बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहायत ही काबिल एहतराम ख्वाजा साद रफीक साहब, ख्वाजा सलमान रफीक साहब और नहायत ही काबिल एहतराम ज़ोमा और बुजुर्ग जो स्टेज पे बैठे हुए हैं, जो सामने बैठे हुए हैं, ख्वातीन और हज़रात, मेरे लिए बड़ी कमाल इज़्ज़त बख्शी है मुझे साद ने और सलमान ने, इन दोनों भाइयों ने। मैं उनका बड़ा मशकूर हूँ। मैं इस काबिल तो नहीं हूँ, लेकिन बहरहाल मैं इनके वालिद मोहतरम को अपने वालिद की मार्फत जो है सन 64 से जानता था। वो मेरे वालिद के पास बड़ा रेगुलरली आते थे, बड़ी मोहब्बत का रिश्ता था उनमें और मेरे वालिद में। मेरे वालिद उनके बुज़ुर्ग थे, उनसे उम्र में खासे बड़े थे। तो मुझे आज भी याद पड़ता है कि मैंने उनको कभी शलवार कमीज़ में नहीं देखा था। हमेशा वेल ड्रेस्ड होते थे, टोपी पहनी होती थी और कमाल की दिलेरी थी। जितनी बेबाक गुफ्तगू वो करते थे। मैं फर्स्ट ईयर का सेकंड ईयर का तालिब इल्म था उस वक़्त गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में। तो मेरे ज़हन में जो उनका एक तसव्वुर है या एक याद है, वो आज भी इसी तरह ताज़ा है जैसे कल की बात हो। अल्लाह ताला उनको गरीक़ रहमत करे और उनके बेटों को, उनकी आल को जो है तौफ़ीक अता फरमाए कि जो उन्होंने सियासत में और अपनी ज़ाती ज़िंदगी में जो रवायात मुरत्तब की, उन रवायात को जो है वो आगे बढ़ाएं। उससे पहले तमाम जो मौजूद मुकर्रीन ने सब ने एक बात का जो इयादा किया कि मुज़ाकरात होने चाहिए, एक नेशनल डायलॉग होना चाहिए और शायद एक नया सोशल कॉन्ट्रैक्ट भी जो है वो मुख्तलिफ जो पावर सेंटर्स हैं उनमें तरतीब देना चाहिए मुज़ाकरात के नतीजे में। मेरे मतलब एक इम्प्रेशन है कि मैं मुज़ाकरात करने के हक़ में नहीं हूँ। मैं मुज़ाकरात का मुखालिफ नहीं हूँ, लेकिन पिछले चंद साल की अगर आप तारीख देख लें, 10, 12 साल, 15 साल की, तो जितने भी इनिशिएटिव्स लिए गए इस सिमत में, वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से लिए गए। 2013 के इलेक्शन के बाद जो है बनी गाला मियां नवाज शरीफ के, वहां पे मुज़ाकरात तो कोई ना हो सके, लेकिन उन्होंने 40 लाख रुपए की एक सड़क मांग ली जो मियां नवाज शरीफ ने तामीर कर दी। हम में और उनमें एक फ़र्क है कि हमने मुज़ाकरात का जो ऑफ़र है या मुज़ाकरात का एक प्रोसेस जो है उसकी हमायत जो है, चाहे हम पावर में थे या पावर में नहीं थे, हमने उसकी हमायत की। ये बात जो है ये नोट करने वाली है कि शहबाज शरीफ जब लीडर ऑफ अपोजिशन था उस वक्त भी कहता था कि मुज़ाकरात होना चाहिए। असेंबली के फ्लोर पे कहता था कि मुज़ाकरात होने चाहिए। कोई रिस्पांस नहीं मिलता था, बल्कि बदतमीजी किया जाता था। और हम जब पावर में आए, पिछली जो पीडीएम की हुकूमत थी और ये हुकूमत थी या उससे पहले नवाज शरीफ की हुकूमत थी, उसमें बारहा तकरार के साथ जो है हम ये कहते रहे कि मुज़ाकरात होने चाहिए।
اب پچھلے 15 دنوں میں کیا چیز ایسی آئی ہے کہ پی ٹی آئی مذاکرات پہ جو ہے وہ راضی ہو گئی ہے، اور ہمارے ساتھ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تو وہ ہر وقت راضی تھے. اگر مجھے کوئی بتائے تو صحیح اس چیز کا، یہ 15 دن میں کیا کوئی نسخہ جو ہے سامنے آیا ہے، کیا کوئی تعویذ آیا ہے، یا کیا ہوا ہے، کسی نے پھونک ماری ہے کی ہے کہ یہ مذاکرات کیوں ہو رہے ہیں. میں مذاکرات کے خلاف نہیں ہوں، قطعی طور پہ خلاف نہیں ہوں. آپ 15 دن پہلے کے جو ہے اگر بیانات جو ہے پیچھے چلتے جائیں 2-2.5 سال میں تکرار کے ساتھ کہا گیا ہے کہ ہم یہ ان کی کوئی اوقات نہیں ہے، جن کی اوقات ہے ہم ان سے بات کریں گے. میں غلط کہہ رہا ہوں؟ اسپیکر صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں، سعد رفیق صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں، اور بھی بڑے نامی گرامی بھاری بھرکم جو ہے ہیوی ویٹ شخصیتیں بیٹھی ہوئی ہیں. کوئی بتا دے مجھے کہ نہ 15 دن جو ہے کی ہے، مجھے نہیں سمجھ آ رہی. میاں شہباز شریف جو ہے اٹھ کے میاں نواز شریف چل کے اس کے گھر گیا ہے. جب لیڈر آف اپوزیشن تھا تب بھی تھا ساڈے وال پشت کر چھڑتا ہے سی نے میرا. سب سے بڑا دائی مذاکرات کا بن جاؤں گا اگر مجھے یہ بتائے کہ 15 دن جو ہے کی ہے. ڈنڈا جھنڈا میں نہیں، میں بالکل سپیکولیٹ نہیں کروں گا. اگر میں کوئی قیاس رائی کروں گا تو ہو سکتا ہے اس پروسیس کو نقصان پہنچے. میں نہیں کروں گا، قطعی طور پہ نہیں کروں گا. کہ مذاکرات ہونے چاہیے، بالکل ہونے چاہیے، اٹیمپٹ ہونا چاہیے. بلکہ میں مثال دیتا ہوں کہ 50 کی دہائی کے اواخر سے لے کے 70 کی دہائی کے اوائل تک ویتنام کی جنگ جاری رہی، اور جیسے سے جنگ بھی جاری تھی اور سائملٹینیسلی پیرس میں جو ہے امن کے مذاکرات بھی ہو رہے تھے. لیکن ان میں کوئی سنسیئرٹی تھی، کوئی، میرا مطلب ہے کوئی ایسی کوئی جو ہے وہ ویتنامیوں کا، ہو چی مین کا بھاری تھا یا امریکہ کا بھاری تھا، یہ سلسلہ جاری تھا. برابر کی جوڑ تھی، آخر ویتنامی جیت گئے. میں حق میں ہوں، لیکن میں ایک بڑے محتاط انداز میں یہ کہوں گا کہ مذاکرات کریں، ضرور کریں، اللہ تعالیٰ کامیاب کرے، لیکن خیال رکھیے اور رولو نہ جائیے کدھر. یہ ایک شخص کی تاریخ ہے نا، کوئی اس نے مجھے کوئی بتا دے، پی ٹی آئی والا بتا دے کہ اس نے کس سے وفا کی ہے. لاہوری ہے سارے تھی بیٹھے تھے، لاہور دے رہن والا ہے نا. ایک بندہ بتا دے زندگی میں کس رشتے کی اس نے وفا کی ہے. نہیں یار، میں مذاق نہیں کر رہا، میں ایک بڑی سیریس بات کر رہا ہوں. نہیں یہاں ذاتی نہ بات کریں گے. ایک رشتہ بتا دیں، ایک شخص بتا دیں جس کے ساتھ اس نے وفا کی ہے، جنہوں نے ساری عمر اس کے ساتھ گزاری، ان کے جنازے بھی مل گیا، وہ بیمار ہوئے، ان کو ملنے مل گیا. وہ بندوں کو استعمال کرتا ہے، استعمال نہ ہوئی ہو، میں تمہیں وارننگ دے رہا ہوں. اللہ تعالیٰ، میں بالکل خلوص کے ساتھ میں کہہ رہا ہوں کہ میری دعا ہے کہ یہ مذاکرات کامیاب ہوئے. میں خود اسمبلی کے فلور پہ کہتا رہا ہوں کہ ایک
सोशल कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए था। यहां पे पावर सेंटर्स हैं इस मुल्क में, फौज है, ब्यूरोक्रेसी है, सियासतदान है, अदलिया है, मीडिया है, ये पावर सेंटर्स हैं, बिग बिजनेस है। इनको बैठ के इस मुल्क की जो प्रॉब्लम्स हैं उनका हल ढूंढना चाहिए। आप देखें, बीबी शहीद ने, मियां नवाज शरीफ ने, हम दस्तों गिरेबान रहे, कई दहाइयां दस्तों गिरेबान रहे, 70 की दहाई से लेके जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई, जब ख्वाजा रफीक साहब शहीद हुए, बड़ी बड़ी तलखियां हुई, लेकिन दोनों ने नहायत सिंसेरिटी के साथ, नहायत खलूस के साथ दोनों ने साइन की। और मैंने उसके बाद, बीबी जो है चंद साल उसके बाद जिंदा रही, 2-3 साल मेरे ख्याल है जिंदा रही, और जो उसके बाद जो है अभी कभी कभी खड़ाक खड़ूक होता है हमारे तल्लुकात में, लेकिन एक बेसिक जो है, एक बुनियाद जो है, उसको कभी भी जो है हमने उसको डैमेज नहीं किया, नहीं डैमेज किया। एक लिहाज उस मिसाक जमहूरियत का हमने रखा हुआ है, उसकी इज्जत आबरू को जो है, जरूर हम इख्तलाफ भी करते हैं एक दूसरे के खिलाफ जो है, जब उनकी यहां पे हुकूमत थी, सूबाई हुकूमत थी, हमारी हुकूमत थी और उनकी फेडरल हुकूमत थी, तो तलखियां हुई, लेकिन हम दोबारा 90 की दहाई या 80 की दहाई या 70 की दहाई की दहाइयों में जो तलखियां थी उनकी तरफ वापस नहीं गए। एक डेकोरम जो है, एक पॉलिटिकल डेकोरम हमने मेंटेन किया। आप देखें, उन्हीं पीपल्स पार्टी के लोगों के हाथों जो है ख्वाजा रफीक साहब शहीद हुए, उनके हाथों में खून है, सादत और सलमान के वालिद का। हर एक को पता है, सारी दुनिया को पता है। एक रवादारी, एक बर्दाश्त, एक लिहाज जो है उसको बढ़ावा दिया गया। आप देखें, जब ताकत की पोजीशन में कोई मुज़ाकरात करता है तो उसकी सिंसेरिटी पे डाउट नहीं किया जा सकता, लेकिन जब बंदा जो है घेरा हो, कैद विच होए, मुकदमे होन, रुल रहे होए, तो फिर मुज़ाकरात की गल करे तो थोड़ा सारा जिहड़ा है, वन शुड टेक इट विद द पिंच ऑफ सॉल्ट, जरा गौर कर लेना चाहिए। हमारी जो तारीख है, जिस तरह मैंने बताया है कि मुज़ाकरात के हवाले खुसूसन पिछले 12, 13, 14 साल में वो बार बार जो है दोहराती है। आप देखें, पाकिस्तान की तारीख में 3 मौकों के ऊपर जो है हमारे हुक्मरानों ने बाहर देखा है, या हमारी कुव्वतों ने बाहर देखा है। जनरल ज़िया साहब ने देखा अमेरिका की तरफ, और उनके बिहाफ पे हम किराए के फौजी बन के, किराए के टट्टू बन के हमने जंग लड़ी। उसका नतीजा आज भी भुगत रहे हैं। मैं इस किस्म की बातें कर जाता हूं, मैं गालां छलां पैंदियां नंदियां मीडिया दे विच। उसके बाद जनरल मुशर्रफ ने की, उसने भी अमेरिका की तरफ देखा, और ये पहला सियासतदान है जो अमेरिका के तरले कर रहा है कि मुझे बचाओ। किसी सियासतदान ने नहीं किया। भुट्टो ने भी आंखें दिखाई, जो असेंबली की उसकी तकरीर थी 1977 की, उससे बाद में सियासतदानों ने, 2 फौजी हुक्मरानों ने जो है अमेरिका की जो है गुलामी कबूल की, और उसका नतीजा आज भी हम भुगत रहे हैं, आज भी उसकी कीमत अदा कर रहे हैं। ये दहशतगर्दी उस वक्त की आई हुई है। हमारा कोई काम नहीं था अफगानिस्तान की जंग में जाने का, जहाज जो है कोई जहाज नहीं थी। सिर्फ अपने
اقتدار کو طوالت دینے کے لیے, اس کو لیجیٹمائز کرنے کے لیے جہاد کا نام دیا گیا. وہ کتنے نے جہادی یہ آج گل پہ دینے ساڈے جنہوں نے اسے کل جہادی کہنے سا, سب کچھ لٹا دیا, امن لٹا دیا, سارے خطے میں امن ہو گیا سوائے پاکستان میں جو ماما بنا ہوا تھا دونوں جنگوں کا, مشرف کے وقت بھی اور اس سے پہلے بھی. قیمت ادا کر رہے ہیں نا, کل بھی شہید ہوا ہے, کل بھی ایک میجر ہمارا شہید ہوا ہے, بیٹا ایک شہید ہوا ہے. Continuously we are at war. We are at war for last 40 years. Please try to understand. اور اس شخص نے ایک نہیں, دو نہیں, 7-8 ہزار بندہ, 40,000 بندہ جو ہے واپس آیا وہاں سے, اس نے بسایا عمران خان نے, جس میں 7,000 اپنے منہ سے کہتا ہے سوشل میڈیا پہ کہ 7,000 فائٹر ہے. اس میں جتنی تشکیلیں چاہے وہ کنار سے آئیں یا پکتیا سے آئیں, وہ ساری تشکیلیں آ کے ان لوگوں کے گھروں میں ٹھہرتی ہیں اور پھر وہ تباہی بربادی جو ہے ہمارے ملک میں پھیلاتی ہیں. میں ضرور سوال پوچھوں گا, بار بار یہ سوال پوچھوں گا کہ وائی ناؤ, پچھلے 15-20 سال میں کیا چیز ہوئی, 15-20 دنوں میں کیا چیز ہوئی ہے کہ ایک دم مذاکرات پہ آمادہ ہو گئے ہیں. اور کمیٹی اپنے آپ کمیٹی بھی بنا دیتی ہے. یہ ساڈے والوں کمیٹی بھی نہیں بنی, سپیکر صاحب نو حالی کچھ سنیا بھی نہیں سی آیا تھا. کمیٹی بھی بن گئی, پھیرے بھی لگنے شروع ہو گئے, بسکٹ کھان تے چاہ پین سپیکر صاحب کو انہوں نے آنے شروع کر دیتا کہ ساڈے نال گل بات کرو. یہ کوئی مجھے راز تو بتائے, سپیکر صاحب بتا دیں, سعد رفیق صاحب بتا دیں کہ اس کے پیچھے راز کیا ہے. واقعی میں نہیں انڈرسٹینڈ کر پا رہا, میں مذاق نہیں کر رہا, ود آل سیریسنس مجھے یہ بتائیں کہ اس کے پیچھے کیا راز ہے. نہیں میں وہ بھی نہیں کہوں گا, میرے ذمہ نہ لگ جائے نا کہ کل کو خرابی پیدا ہوئے, میں کل ہی کہوں. دیکھیں اب تو وہ کہتا ہے کہ شہباز شریف نے معیشت بحال کر دی, ایک نویں گل جی, شہباز شریف بھی بیجا ہو گئی ہے. تو عمران خان کہہ رہا ہے کہ انہوں نے معیشت کو سنبھال لی ہے, باوجود اس بات کے کہ انہوں نے پوری کوشش کی ہے کہ ہماری معیشت تباہ ہو جائے. انہیں سارے مامے چاچے انہوں لیٹر لکھے گئے کہ انہوں پیسہ نہ دئیے. آپ دیکھیں سارا ہر چیز کا رخ جو ہے امریکہ کی طرف ہے یا برطانیہ کی طرف ہے. میں نے کل بھی ٹویٹ کیا تھا کہ جو لوگ جو ہے 50,000 فلسطینی جنہوں نے شہید کر دیا ہے, ہمارے 4-5 ملک جو ہے اسلامی ملک برباد کر دیے ہیں, جڑا بندہ انہوں نے وعدہ ماردا ہوئے مدد واسطے, اس بندے کی کی اوقات ہوئے. سوچیں ذرا, ان کے ہاتھ خون سے بھرے ہوئے ہیں, مسلمانوں کے بچوں کے, ان کو یہ واضح مارتا ہے. یہ پہلے کہتا تھا کہ یہ غلامی نامنظور, ان غلامی 100 باری منظور. بالکل انہوں نے. تو میں نے وہ کیا کہتے ہیں, احتیاط لازم ہے, لوگ منکر نکیر ہوتے ہیں, ایسا نہیں شعر ہے گا نا کوئی. میں منو انہوں نے نیڑے بھی نہیں لگن دیتا مذاکرات کو. خدا کی قسم میرے کو پوچھا بھی نہیں ہے گا کہ تم یار ساڈا ساتھی ہے گا, ساتھ دس کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے. منو ہی پوچھا کہ سر, لیکن منو انہوں نے مائک دیتا تو میں گلاں تے کر سکنا ہے. میں پھر کہوں گا کہ یہ میرے پاس ایک تھوڑا سجیشن ہے.
ये अल्टीमेट प्रॉब्लम्स जो है ना, यहाँ पे बहुत से मुकर्रीन ने, इसमें जितने पावर सेंटर्स हैं मुज़ाकरात में शामिल होने चाहिए। ये अकेले सियासतदानों का बस नहीं है। हम सियासतदान किसी ना किसी वक्त जो है, सब ने कोई ना कोई जो है बैसाखी इस्तेमाल की, सब ने इस्तेमाल की। बिल्कुल ये कोई इस हमाम में सब नंगे हैं। हमारी अदलिया, अल्लाह बचाए जिस मुल्क में ऐसी अदलिया हो, मुल्क 75-76 साल बच गए, अल्लाह का शुक्र अदा करो। जिथे ट्रकों वाला होए, यानी उन्होंने पिछले कमरे ले जाके उन्होंने दो गल्लां दस दो, सिफा दे के टुर जाते हैं। यानी जो इन्होंने क़यामत बर्पा की है इस अदल के नाम के ऊपर, जितना अदल को पलीत हमारी अदलिया ने किया है। अब देखें ना, जिन्होंने भुट्टो की फांसी का फैसला किया, उनमें आज भी जुर्रत नहीं है, उनके वारसों में जुर्रत है, उनके वारसों को माफी मांग लेनी चाहिए कि हमारे बुजुर्गों ने एक जुल्म किया था। वो मेरे वालिद कहते थे कि मैंने बहुत दफा मशवरा, उस वक्त हुकूमत नहीं थी, खत्म हो गई हुई थी कौमी इत्तेहाद की हुकूमत, कि मैंने कहा ये रस्म ना डालें सियासत के अंदर। लेकिन हमारे सियासतदान उस वक्त भी, मैं जानता हूं उन सियासतदानों के नाम जानते हैं जिन्होंने कहना कि नहीं फाइल आ दी। हमें अपनी सियासत में रवायात को जन्म देना है। हमारी सियासत में कोई रवायात नहीं है, ना हमारी अदलिया की रवायात है, और विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट ना हमारे मीडिया की कोई रवायात है। कारोबार है। वो दिन गए जब निजामी साहब होते थे या शकीरुर रहमान साहब होते थे। अब तो जो है पी कार्स के ऊपर जो रेट मिलता है, बहरहाल मैं उनके जी बरूदी सुरंग दे ना किसी के पैर रख देव। मैं इसी गुफ्तगू के साथ जो है आपको अभी समा कराची मैंने किया है, लेकिन मैं अपने भाइयों से या सादिक साहब से, स्पीकर हैं हमारे, इनके पीटीआई के साथ बड़े खुसूसी तल्लुकात हैं। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦੋਨਾਂ ਜੋ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਲੰਘਦੀ, खुदा दी किसने भी लंघ सकती। राणा सनाउल्लाह साहब हैं। राणा सनाउल्लाह साहब जो है प्रैग्मेटिक आदमी है, बड़ी कुर्बानी है उनकी। मेरा बरादर खुर्द जो है साद रफीक भी प्रैग्मेटिक आदमी है। प्रैग्मेटिक होना बड़ा अच्छा है, अच्छी बात होती है कि आप अपने असूलों के ऊपर, अपने असालीब के ऊपर, अपनी रवायात के ऊपर जो बुजुर्गों ने छोड़ी हों, पूरे भार दे नाल खलोते रहो, ते नाल जिहड़ा हैगा तुसी सियासत का जिहड़ा रुख है उन्होंने भी बदलने की कोशिश करते रहो, तो बड़ी वड्डी गल है, बड़ी वड्डी गल। हमारी सियासत में जिस दिन किबला रू हो जाएगी तो निजात हो जाएगी। हमारी सियासत किबला रू नहीं है। किधर है हमारा किबला? पिंडी है या किधर हो रहा है, कभी अदलिया हो जाती है। हम सियासतदानों को अपनी इज्जत आबरू का ख्याल रखना चाहिए। हम लोग जितनी मार खाते हैं, 16 लाख रुपया तनख्वाह लेता है सुप्रीम कोर्ट का जज, 1,58,000 रुपये तनख्वाह मिलती है, फाके खुदा दी कसम। तो 26 लाख है।
ਲੋਟੇ ਆਪ ਹੀ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਆਪ ਹੀ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਨੇ। ਉਹ ਜੱਜ ਮਰ ਜਾਏ ਉਹਦੀ ਬੁੱਢੀ ਨੂੰ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਪੈਨਸ਼ਨ ਮਿਲਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈਗੀ ਉਨੀ ਜਿੰਨੀ ਤਨਖਾਹ ਜਿਹੜੀ وہ 17-18 بندے نے خدا دی قسم سمجھ ہی نہیں جا رہے کسی کو جڑے گئے۔ جس ملک میں عدلیہ جو ہے کمپرومائز ہوئی ہو اس ملک کا کیا اللہ نہیں سانبھیا رہے گا نا، بندیاں تو نہیں سانبھیا رہے گا۔ لوگ صحیح کہتے ہیں نا کہ جج وکیل کر لو یا جج کر لو، جج یہی کہتے ہیں نا کہ جج کر، جب وکیل نہیں ضرورت جج کر لو۔ یہ ہم سارے جو قید تھے 3 بندے بیٹھے ہوئے ہیں قیدی یہاں پہ، ہم سب کی ضمانت دوسرے دن ہو سکتی تھی، کیس ہی کوئی نہیں تھا ہمارے خلاف، لیکن جج کمپرومائز ہوئے تھے، کیس کوئی نہیں پکڑتا تھا، اور میرا بینچ بنتا تھا ضمانت کے لیے 3 جج 10 دوڑ گئے کہ ازمائش میں۔ میری چیف جسٹس صاحبہ جو آج کل جو ہے انہوں نے دلیری کی، مہربانی ان کی، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، اللہ تعالیٰ مذاکرات کی جو کوشش کر رہے ہیں ان کی کوششوں میں برکت ڈالے۔ صرف آخر میں پھر کہ یہ بچ کے رہی ہو ویسے